अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक। सो आज हम पढ़ने वाले हैं कैंपेन्स एनालिटिक्स एंड रिपोर्ट्स टू हेल्प यू better understanding whether if campaigns are really performing well or need optimization or we need to change any strategy with in terms of our goals. तो गोल्स जो हैं सबसे पहले अगर उनकी बात करें ये क्लाइंट की तरफ से डिफाइन किए जाते हैं कि व्हाट दे आर एक्सपेक्टिंग आउट ऑफ दिस ईमेल मार्केटिंग कैंपेन्स फॉर दिस क्वार्टर, नेक्स्ट क्वार्टर और सो ऑन। उसके लिए बाकायदा हम लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस सेंड करते हैं। मैं कोई अप्रॉक्सीमेटली 30 लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस क्लाइंट को सेंड करता हूँ, जिससे मुझे बेटर आइडिया होता है व्हाट दे नीड फ्रॉम मी and what strategy I need to create based on those requirements. So goals जो हैं वो बाद में डिस्कस करेंगे जब आप क्वालिफाई करेंगे कि और उसमें क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, वो भी हम इंटरनीस के साथ जो है इंशाल्लाह शेयर करेंगे। और अंडरस्टैंडिंग स्मार्ट सेंड टाइम रिजल्ट्स, सबसे हमारा पहला टॉपिक ऑन आवर टू डू लिस्ट, अंडरस्टैंडिंग स्मार्ट सेंड टाइम। जब आप कैंपेन सेंड कर रहे हों और उसमें आप डिफरेंट टाइम्स एक्सप्लोर करते हैं, ट्राई करते हैं, ए बी टेस्ट करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, कभी आप कैंपेन 10 बजे सेंड करते हैं रिसिपिएंट टाइम के हिसाब से, कभी उनके दोपहर को 2, 3, 4। तो आप ओवर द कपल ऑफ कैंपेन्स, कपल ऑफ डेज और वीक्स इस तरह कर लें, तो आप एक तरह की टेस्टिंग कर रहे होते हैं, एक्सप्लोरिंग कर रहे होते हैं, जिसको एक्सप्लोरेटरी सेंड कर कहते हैं। कि उसमें आपको ये जानना होता है कि आया कि मेरे लिए कौन सा टाइम सही रहेगा। और ये स्मार्ट सेंड टाइम जो एक ऑप्टिमल टाइम है, ये जानने के लिए आपके अकाउंट में कम अज़ कम 12,000 प्रोफाइल्स का होना ज़रूरी है। अगर 12,000 से प्रोफाइल्स, यूज़र्स, कस्टमर्स सारे मिलाकर वो कम हैं, तो यू विल नॉट हैव इनफ ऑप्टिमल टाइम रिपोर्ट्स। इनफ क्या, खुद होगी ही नहीं आपके लिए अवेलेबल। तो उसके लिए लिस्ट का इतना कम अज़ कम होना ज़रूरी है। सो उस ऑप्टिमल टाइम को आइडेंटिफाई करने के लिए आप फर्दर जो एक एक टाइम सेंड करने के बजाय, लेट से एक कैंपेन आप 11 बजे करते हैं, दूसरी 2 बजे करते हैं, तीसरी 3 बजे करते हैं, तो इसके अलावा आप जो दूसरा तरीका यूज़ कर सकते हैं वो ये है कि आप जब कैंपेन सेंड कर रहे हों तो स्मार्ट सेंड टाइम तो वो होगा जो ऑप्टिमल टाइम आपको पता चलेगा बाद में एक्सप्लोरेटरी सेंड के बाद। तो आप चूज़ करते हैं स्केजुअल एंड ग्रेजुअल सेंड ओवर सेवरल आवर्स। इसको चूज़ करने के बाद आप यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं कि लेट्स से कि आपकी लिस्ट 1000 की है, तो उसका जो 10% है, 10% मीन 100 में भी, यस। सो 100 लोगों को ईमेल एक एक घंटे बाद जाना स्टार्ट होगी। तो अगर वो लिस्ट जो है 10 घंटों में सेंड होती रहेगी, हर घंटे बाद 100 को जाएगा, हर घंटे बाद अगेन 100 को जाएगा। और ये आप इनिशियल टाइम डिफाइन कर देते हैं कि लेट्स से कि मैं सुबह 8 बजे से 6 बजे से स्टार्ट करना चाह रहा हूँ, और ये अपने टाइम जोन जिसमें आपकी ऑडियंस रहती है आपकी कंट्री में, जहाँ जो भी आप आपके क्लाइंट कंट्री में। सो इसमें आप 3 से 4 या 5 या 4 या 6 या 2 एक्सप्लोरेटरी सेंड जो है वो करते हैं कैंपेन्स बेस्ड ऑन द टोटल नंबर ऑफ प्रोफाइल्स यूजर्स इन योर अकाउंट। और इस तरह वो 4 या 5 एक्सप्लोरेटरी सेंड करने के बाद जो हमें यहाँ से पता चलते हैं, इस लिंक पर अगर हम जाएं तो वो ये वाला, जहाँ पर ये बताएगी ये लिस्ट। अगर हमारी लिस्ट 16-18 हज़ार तक है तो हमें 5 कैंपेन सेंड करने की ज़रूरत है। और अगर 25,000 24,000 तक है तो 4 कैंपेन्स जानी चाहिए। अगर 50,000 तक है तो 2 से 3 कैंपेन्स जानी चाहिए, एंड सो ऑन। अगर 12 इस तरह ये एक्सप्लोरेटरी सेंड करने के बाद आपको मिलता है एक ऑप्टिमल टाइम
कि this is the time which you can use for future campaigns, and Klaviyo fetch or identify that time after exploratory send. I hope कि ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, या कंसेप्ट या कॉन्टेक्स्ट। नेक्स्ट हमारे पास आता है परफॉर्मेंस मैट्रिक्स के बेंचमार्क्स क्या होने चाहिए जब हम कैंपेन सेंड कर रहे हों। एक है इंडस्ट्री बेंचमार्क इंडस्ट्री बेंचमार्क्स, और दूसरे हैं क्लेवियो की तरफ से जो पार्टनर्स को मिलते हैं डैश के कैंपेन्स का रेवेन्यू क्या होना चाहिए या कैंपेन्स की परफॉर्मेंस क्या होनी चाहिए डिफरेंट इंडस्ट्रीज के लिए। दैट इंफॉर्मेशन इज़ ओनली अवेलेबल टू द पार्टनर्स। बट अगर आप खुद क्लाइंट को देख रहे हों या एज एजेंसी किसी में काम कर रहे हों, तो वहाँ आप उसके कैंपेन्स एनालिटिक्स में जाकर वहाँ से आपको सिर्फ उसी अकाउंट की बेस्ट परफॉर्मेंस जो इंडिकेटर्स हैं वो वहाँ से मिल सकते हैं। लेट्स से यहाँ पर अगर हम जाएं परफॉर्मेंस में, सो उसमें जाने से पहले कि एक ईमेल कैंपेन कितना अच्छा परफॉर्म करना चाहिए उसको, ये उसके बेंचमार्क्स हैं। लेट्स से कि अगर किसी स्टोर का जिसका टोटल एनुअल रेवेन्यू $1 मिलियन मीन के $10 लाख है, एक साल में अप्रॉक्सीमेटली अगर एवरेज लें तो $80,000 में बी $80,000 to $90,000 अ मंथ के हिसाब से अगर किसी स्टोर का रेवेन्यू है, और उस स्टोर का जो एवरेज ऑर्डर वैल्यू है अगर वो 28 है, तो आपको ईमेल मार्केटिंग से जितने आपके क्लेवियो अकाउंट में यूज़र्स हैं, लेट से 12,000 हैं, तो आपको $0.14 और 14 सेंट्स मिलने चाहिए। लेट से कि अगर हम इसको कैलकुलेट करें, $0.14 मल्टीप्लाई बाय 12,000 प्रोफाइल्स, सो आपको एक कैंपेन $1,680 देने चाहिए, राइट। अब एवरेज ऑर्डर वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो उसके लिए आप में से कुछ लोग जिनको नहीं पता, फॉर एग्जांपल आप एक मीडियन या मीन लेते हैं इस तरह से। ये शॉपिफाई का डैशबोर्ड है, और इसमें जो टोटल सेल हुई है उस मंथ की, उसमें ऑर्डर्स कितने आए हैं उसको आप उसमें डिवाइड करके, लेट्स से कि ये टोटल सेल है एंड दिस इज टोटल नंबर ऑफ ऑर्डर्स, तो टोटल सेल डिवाइड बाय टोटल नंबर ऑफ ऑर्डर्स पर तो हमें ये एवरेज ऑर्डर वैल्यू मिलता है। और अगर ये एवरेज ऑर्डर वैल्यू समथिंग लाइक इन दिस बिटवीन दिस रेंज, तो उसमें हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पर हमें एक रिसिपिएंट से, एक यूज़र से कितना रेवेन्यू एक्सपेक्ट करना चाहिए। अब ये नहीं है कि आपके अकाउंट में लेट से कि 50,000 की लिस्ट हैं और 50,000 को आप ज़रब दे दें 50 सेंट से, 60 सेंट से, और उसका मतलब बनता है कि $25,000। नहीं, इसका मतलब ये है कि अगर आपने जो कैंपेन सेंड की है वो कितने लोगों तक पहुंची है, जो एक्टिव यूज़र्स हैं, एक्टिव प्रोफाइल्स हैं जिनको ईमेल जा सकती है, नॉट दोज विच आर इनएक्टिव, इनकरेक्ट और बाउंस्ड, अनसब्सक्राइब्ड और स्पैम्ड ईमेल एड्रेसेस, राइट। तो ये थोड़ा सा फिल्ट्रेशन का हमें ख्याल रखना होता है। सो नेक्स्ट इज परफॉर्मेंस बेंचमार्क्स, और उसमें रिव्यू कैंपेन एनालिटिक्स। अगर उसको हमने डिटेल में लर्न करना हो तो हमें कैंपेन्स में जाकर वहीं पर जब हम किसी भी कैंपेन को क्लिक करें, फॉर इंस्टेंस मैं इसको ओपन कर लेता हूँ कैंपेन को, और ये ओवरऑल हमें एक उस इंडस्ट्री का, उस अकाउंट का, उस क्लेवियो अकाउंट का हमें इनसाइट्स यहाँ पर मिल रही हैं। ये नंबर्स देखकर एक ईमेल मार्केटर को पता लगना चाहिए कि व्हाट दीज इंडिकेटर्स आर सेइंग एक्चुअली, और इन इंडिकेटर्स अगर ये रिजल्ट्स आ रहे हैं तो फिर नेक्स्ट एक्शन आइटम्स क्या होने चाहिए। लेट्स से यहाँ पर आ रहा है कि एवरेज ओपन रेट इज 33%, विच मीन एंड दिस इज रिफ्लेक्टिंग ईयर कि ये एक्सीलेंट है एज कम्पेयर टू द group average in the last 6 months as compared to the industry benchmark. This is excellent.
اور اگر ایوریج کلک ریٹ کی بات کریں تو 1.46%، which is fair, not enough good, not excellent, but a fair. اس صورت میں ہمارا اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے؟ کون بتائے گا؟ اگر کلک ریٹ نہیں مل رہے ہمیں اچھے، ایکسیلنٹ نہیں مل رہے، تو ہمیں اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے؟ آپ کے ذہن میں کیا آ رہا ہے؟ سوچ لیا؟ اگر ہمارے کلک ریٹس کم ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اس ٹیمپلیٹ میں جو کانٹینٹ سینڈ کیا ہے اور اس میں جو کال ٹو ایکشنز ہم نے دیے ہیں، جو بٹنز دیے ہیں، یا جو میڈیا دیا ہے، یا جو بینر بنایا ہے، یا جو جف تھا، یا کوئی پروڈکٹ بلاک یا پروڈکٹ ڈالی تھی اور اس کو لنک کیا تھا ویب سائٹ اسٹور کی طرف، تو وہ اتنی جاندار، اتنی کیچی، اتنی کریٹو چیز نہیں تھی کہ یوزر اس کو پڑھنے کے بعد اس کے اوپر کلک کرتا. تو اٹس مین آور سی ٹی ایز شوڈ بی optimized. We need to come up with a better CTAs. CTAs mean call to actions, right? Or place order rate is poor on this dashboard for this client. اس صورت میں ہماری اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے کہ ہمیں اوور آل ایک اچھی سیلز اسٹریٹجی کریٹ کرنے کی ضرورت ہے، جہاں ہم ایک اچھی ایکسائٹنگ آفرز، ڈسکاؤنٹس، ڈیلز، ریفر اے فرینڈ اور اس طرح کی ڈفرینٹ کیمپینز رن کر سکیں، اور نہ صرف آفر ہو ہمارے پاس، بلکہ ہم ایک پرسویسو میسج بھی کرافٹ کر سکیں جو یوزر کو پڑھنے کے بعد اس کے ساتھ پرسنلائز فیل کرے کہ یس دس میسج از ریٹن اونلی فار می اینڈ دس برانڈ نو وٹ آئی ایم تھنکنگ ٹوڈے اور دس ڈے آف دا منتھ. تو یہ ساری چیزیں کاپی رائٹنگ جو ہے وہ ہاں آپ کی ہیلپ کرتی ہے ٹو امپروو دا اوپن ریٹس، ٹو امپروو کلک ریٹس، ٹو امپروو دا کنورژن اور پلیس آرڈر ریٹ. اور اگر ہم کسی کیمپین کو کلک کریں اور وہاں پر اس کے ڈیٹیلڈ انالیٹکس کہ یہ اوپن کتنی ہوئی، 16%، دس از لو ایز کمپیئر ٹو دا انڈسٹری بینچ مارک. آپ کو پتہ ہوگا میں نے کیا بتایا تھا انڈسٹری بینچ مارک اور دا ایوریج، ناٹ انڈسٹری ٹاپ سائڈ بٹ دا ایوریج بینچ مارک. اور کلک ریٹ اس کیمپین سے ہمیں کیا ملا ہے، پلیس آرڈر کتنا ہوا ہے، ریونیو کتنا آیا ہے. اور اس یہ میٹرکس، اگر ہمارا گول تھا ریونیو کمانا آؤٹ آف دس کیمپین، تو یہ میٹرکس اس کے حساب سے خراب ہے. اگر ہمارا گول نہیں تھا سیلز کرنا، ہمارا گول ہی تھا لوگوں تک اویئرنیس دینا یا اوپن کروانا تاکہ لوگ اس کو پڑھ سکیں، نہ وہ کلک کریں، تو آل دا میٹرکس ڈپینڈس آن یور گول آؤٹ آف ای میل مارکیٹنگ. اگر صرف آپ ان کے ساتھ ہیلو ہائی یا برانڈ بلڈنگ یا برانڈ اویئرنیس کرنا چاہ رہے تھے تو پھر دس از گڈ بٹ ناٹ انف گڈ، کیونکہ اوپن ریٹ اسٹل از لو. کلیئر یہ بات؟ اگر گول ہمارا کنورژن تھا تو پھر یہاں پر یہ کیمپین انڈر پرفارمڈ ہوئی ہے. سو یونیک اوپن ریٹس ورسز ٹوٹل اوپن ریٹس. آپ نے 100 لوگوں کو ای میل اوپن کی، 100 میں سے 20 لوگوں نے 100 لوگوں کو ای میل سینڈ کی اور 100 میں سے 20 لوگوں نے ای میلز اوپن کیے، تو ہمارا یونیک اوپن ریٹ جو ہوگا وہ 20 ہوگا. بٹ انہی 20 لوگ میں سے کچھ لوگوں نے اس ای میل کو دوبارہ اوپن کیا، کوئی آفر تھی یا they were making decision اور انہوں نے اس کو دوبارہ اوپن کیا، دوبارہ کھولا. تو جب ایک یوزر جو پہلے اوپن کر چکا ہے اور اس کو وہ دوبارہ اوپن کر رہا ہے، تو ہمارے ٹوٹل اوپنز جو ہیں وہ بڑھیں گے بٹ یونیک سیم ہی رہیں گے. کتنے لوگوں نے اوپن کی، دیٹ از یونیک اوپن ریٹ، اور کتنی دفعہ اوپن ہوئی، دیٹ از ٹوٹل اوپن ریٹ. آئی ہوپ اٹ میک سینس. اوکے، ای میل کیمپینز ٹرینڈ رپورٹ.
یہ لیں جی، یہاں پر آپ کیمپینز میں جا کر لیٹس سے کہ یہ کیمپینز ہے اور یہاں پر آپشنز آ رہے ہیں، اور یہاں سے آپ جا سکتے ہیں ویو ای میلز ٹرینڈ، اور اسمارٹ سینڈ ٹائم آپ آپٹیمل یہاں سے فائنڈ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہاں پر وہ اتنے یوزرز نہیں ہیں 12,000، تو اس لیے یہ یہاں پر ایمپٹی شو کرا رہا ہے، یہ رپورٹ از ناٹ اویلیبل آپٹیمل ٹائم کی۔ اور ای میل ٹرینڈ میں بھی اس اکاؤنٹ کی نہیں ہے ڈیٹیلز، کیونکہ اکاؤنٹ از لو۔ I think I think it is the account which I'm talking about, or maybe the different one. So let me open this email trend if I can have for this account. Yeah. سو اس کا مطلب یہ ہے کہ اوور آل رپورٹ لسٹ سے مراد یہ ہے کہ تمام لسٹ یا سیگمنٹس جن کو ای میل سینڈ ہوئی، تو ایک ٹرینڈ لائن کیا بن رہی ہے، ٹرینڈ لائن یہاں پر یہ ای میل کیمپین کتنی، لاسٹ 50 ای میلز کا ڈیٹا، 20 کا، یا ریسنٹ 5 کا۔ تو ہم نے یہاں پر سلیکٹ کیا ہوا ہے لاسٹ 50 ای میلز اوور آل ٹائم، جو کہ مطلب جہاں تک لاسٹ 60 ای میل 50 ای میلز گئی ہیں۔ تو ٹرینڈ کیا تھا کہ یہاں پر اوپن ریٹس، یہ ڈیٹ ہے باقاعدہ مارچ 18 کو، ٹوٹل ریسیپینٹ کتنے تھے 11، اوپن ریٹ واز 99%، تو اس لیے یہ آپ کو یہ 100 کے قریب نظر آ رہی ہے، اور کلک ریٹ 18% ملا ہے، رائٹ، اور پلیس آرڈر ریٹ 0۔ اب اگر آپ کی لسٹ ہی ٹوٹل 11 کی تھی، اس میں سے 90 لوگوں نے کھولی، 9 لوگوں نے یا 10 لوگوں نے کھولا، تو یہ آپ کو 90% ملا، رائٹ۔ اور یہ لسٹ ہے کروسو ای کامرس یو پی کے نام سے اس کا نام ہے۔ سو یہ ایک ایوریج یا ایک میچور یا ایک ایکوریٹ نمبر نہیں ہو سکتا، ہم ایک ایوریج دیکھتے ہیں کہ وہ سب سے زیادہ یوزرز، جس میں زیادہ یوزرز ہوں۔ یہ دیکھیں یہاں پر اپروکسیمیٹلی 800 یوزرز ہیں، یہاں پر 1100 لوگ ہیں، یہاں پر 1300 لوگ ہیں۔ تو ایک ٹرینڈ لائن ہمیں بتا رہی ہے کہ اوپن ریٹس اور کلک ریٹس جو ہیں یہاں پر تھوڑے سے بڑھے ہیں، پھر کم ہوئے ہیں، پھر بڑھے ہیں، پھر کم ہوئے ہیں، اور یہاں پر کم ہو رہے ہیں۔ کلیئر؟ اینڈ دس از سیم فار دا ٹوٹل اوپنس، یہ یونیک اوپنز ہیں، یہ ٹوٹل اوپنز ہیں، اور ٹوٹل کلکس، ٹوٹل ریسیپینٹس اینڈ سو آن۔ اور اس کو آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ جو ای میل ریسیپینٹ تھے ان کی ای میل سروس پرووائڈر کون سی تھی، جی میلز میں، یاہو میں، ہاٹ میلز میں، جن لوگوں کی ای میل ایڈریسز یہاں سے اس میں اسٹارٹ ہوتے ہیں، ہاٹ میل سے، یاہو سے، یا دوسرے سے، تو یہاں سے ہمیں ایک آئیڈیا ملتا ہے کہ اوور دا ٹائم، اوور دا لاسٹ 50، 20 اور 5 campaigns, how this trend line is performing. Either we are improving, or we are on a same line, or we are declining in our performance is declining. So that's it. I think so it is already got too lengthy. اگر آپ کے کوئی کوشچنز ہیں تو پلیز آپ اسی کامنٹ سیکشن میں کوشچنز ڈراپ کر دیجیے گا، اور نیکسٹ کل کی ویڈیو میں اس کو پوسٹ کر دوں گا آپ کے آنسرز کو، اور ٹرائلو بورڈ کے کوشچنز کو بھی اس کے لیے میں ایک نیکسٹ کیو اے بناتا ہوں، یا پھر ہم ایک کل کال اسکیجول کر لیتے ہیں۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ۔